बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा न्यू नावल शॉर्ट्स एंड कंप्लीट नावल आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त इसकी स्टोरी है जिसका नाम है नावल का छोटी दुनिया, और ये बहुत ही ज़बरदस्त नावल है। तो चलिए शुरू करते हैं। और इसको लिखने वाले हैं अलीज़े। आपको पता है अलीज़े के नावल बहुत ही ज़बरदस्त हैं। मैं नहीं समझती कि इनकी नावल किसी को भी पसंद ना हो। तो चलिए शुरू करें अपने नावल को, छोटी दुनिया को। इस वक्त पूरा शहर लाइटों और स्टीम से सजा हुआ था। लग्जरी कारें इस्लामाबाद के एक इलाके भी 17 में वाक़या बेग मैंशन के दरवाजे पर भेज पहुंच गई। गुलाब और चमेली के फूलों की खुशबू पूरी हवेली महक रही थी। दुल्हन के कमरे में मिसेस बेग सफेद डायरीज नुमा ड्रेस में खड़ी थी। इन्होंने दुल्हन के बिस्तर पर पड़ा शादी का जोड़ा देखा और वो परेशान थी। हाथ में मोबाइल पर मैसेज जगमगा रहा था। मम्मी, मैं इस अंकल से शादी नहीं कर सकती, सॉरी। कुछ मिनटों के बाद खानदानी मुलाजम बाहर से दौड़ कर आई। इसने अपना सर नीचे किया और मिसेस बेग के कान में सरगोशी की। हमने पूरी हवेली में तलाशी ली लेकिन मैडम कहीं नहीं है। मिसेस बेग की टांगें लड़ख गई थी। वो तकरीबन जमीन पर गिर पड़ी। वो कहाँ गई? मैडम, वो किसी के साथ भाग गई। वो कैसे कर सकती है? इसने खानदान की इज्जत का नहीं सोचा। या अल्लाह, सब मेहमान बाहर हैं लेकिन दुल्हन जो मरकजी किरदार थी शादी से भाग गई। मिसेस बेग ने आंखें बंद की और चीखने, हम अब क्या करें? हमें क्या करना चाहिए? अलवी फैमिली को कैसे जवाब दें? नुकरानी ने कहा, मैडम हम इसका हल तलाश करें, आप परेशान। इसी दौरान हल्की सी आवाज आई, मेरी बहन कहाँ है? मिसेस बेग ने ऊपर देखा। जब इसने देखा कि एक छोटी सी लड़की दरवाजे पर खड़ी है तो इसकी आंखें अचानक हैरत से चमक गई। इसने नुकरानी का हाथ पकड़ा और कहा, अलवी खानदान ने सिर्फ इतना कहा है कि वो बेग खानदान की बेटी से शादी करना चाहते हैं, लेकिन उन्होंने ये वाज़ेह नहीं कि वो कौन सी बेटी चाहते हैं। बिल्कुल। इसने मुस्कुराहट के साथ सामने छोटी बच्ची की तरफ देखा। इसकी नाजुक कमर, स्टैंडर्ड अबरू, लंबी और मुखली पलकें, छोटा सा बारीक नाक, काले बाल जो पोनी टेल में सिमटे हुए थे और माथे पर आती बेबी कट, शफाफ और दोधियारी रंगत। कद मुश्किल से 5 फुट का होगा। वो बड़ी बड़ी काली आंखें जिस पर बड़ा गोल सा नजर का चश्मा लगाए रखा था। वो छोटी सी मासूम सी गुड़िया थी। देखने में मुश्किल से 16-17 साल की लगती थी, बिल्कुल बावली सी। यहाँ आओ बिला, वहाँ क्यों खड़ी हो? आप यहाँ क्या कर रही हैं? वो थोड़ा सा खौफजदा थी। वो जानती थी कि वो यहाँ आने की अहलियत नहीं रखती थी। वो आमतौर पर पहली मंजिल में नुकरानियों के कमरे में रहती थी। मैं आप ही से मिलने आई थी, ये गुड़िया देने के लिए। अब इनकी शादी हो रही है ना? आज सुबह मैंने सारे काम करके आई हूँ, मैं मेहमानों के साथ भी नहीं गई। इसने धीमी लहजे में कहा। वह दो छोटे हाथों से अपनी कमीज का पहुंच भूंजा। मिसेस बेग की आंखों में हसरत भरा, लेकिन इसने मुस्कुराते हुए कहा, पीला तुम्हारी बहन चली गई है क्योंकि इसे कुछ और काम करना था, वो खो गई है। ओह, पीला चुनकर मुंह खोला। मिसेस बेग ने बात जारी रखी, आप जानते हैं दुल्हन के मुंतजिर बाहर बहुत सारे लोग मौजूद हैं। अगर वो नहीं आती तो लोग आपके बाबा का कितना मजाक उड़ाएंगे। इसने एक हाथ से अपना चश्मा हिलाया और अपनी गोल मटोल आंखें घुमाकर मासूमाना जवाब दिया, तो हमें आप ही को जल्दी ढूंढना होगा। पागल लड़की। मिसेस बेग ने अंदर ही अंदर उसकी अक्ल को सलामी पेश की, लेकिन फिर आंखों में पानी लाकर बोली, मुझ पर एहसान करो मेरी प्यारी बच्ची। मैं हूं तो तुम्हारी सतीदी माँ, फिर भी मेरे लिए नहीं तो अपने बाबा के लिए। मैडम, मैं। इसने हैरत से इस हस्ती को देखा जो इस पर हर रोज एक नया जुल्म करती थी, मगर इस बावड़ी को कहाँ समझती। इसने बीला का कंधा दबाया और कहा, देखो आपको शादी का ये जोड़ा पसंद आया? इसने सर इसबाब में हिलाया और मिसेस बेग के चेहरे पर शातराना मुस्कुराहट उभरी। निकाह वीडियो कॉल पर हुआ था। बीला बेग और रेयान अलवी जीवन साथी बन गए और इस 17 साल छोटी सी लड़की को 36 साल रेयान अलवी के सुपर्द कर दिया गया। कुछ ही दिनों में वीजा क्लियरेंस के बाद नन्ही बच्ची को अमेरिका के लिए रवाना कर दिया गया। वो पहली बार जहाज में बैठी थी। इसके साथ रियान का करीबी दोस्त था जो उसे अमेरिका से लेने आया था। बीला का बुरा हाल हो रहा था, अजीब सा खौफ था। भाई, ये अभी जुजू करेगा, हाथों से जहाज बनाकर मुझे परियों की दुनिया में ले जाएगा ना? इसने नाक पर आगे आया चश्मा पीछे करते हुए चमकती सी आंखों से सामने बैठे रियान के दोस्त शेरहान को देखा, जो हक्का बक्का सब अपनी को देख रहा था। बिल्कुल, और दिल में जोरों से हंसा था, क्योंकि जो रेहान इसे शेर के बजाय गीदड़हान कहता था, इसकी किस्मत में जो नमूना लिख दिया गया था। जोरों जोरों अभी वो सोच कर मजे ले रहा था कि बीला फिर बोली, अच्छा भाई, अगर ये वाला बटन मैं दबाऊं तो क्या होगा? इसने दिलचस्पी से पूछा। आप दबा कर देख लो क्या होते हैं। जब बीला ने अपनी छोटी सी उंगली से बटन किया
تو اس کے اور شیر دل کے درمیان ایک دیوار حائل ہوگی۔ اب وہ شیرخان کو نہیں دیکھ سکتی۔ اس نے حیرت سے اس پردے کو دیکھا اور پھر سے بٹن دبایا اور دیوار ختم ہو گئی۔ اس نے خوشی سے تالی بجائی اور بٹن پھر سے دبایا اور پھر شیرخان کو دیکھ کر بولی، چاؤ۔ شیرخان تو بس ریحان کے ایکسپریشن امیج کر رہا تھا۔ ہاں کتنا مزہ آئے گا، اسے رہ رہ کر ہنسی آ رہی تھی اور اوپر سے بیلا کی بچوں جیسی باتیں۔ اس نے 14 گھنٹے 45 منٹ کی فلائٹ میں بیلا کی گڑیا کی شادی سے لے کر ریاضی میں سی گریڈ آنے تک سب سنا دیا۔ نیو یارک میں لینڈ کرتے ہوئے بیلا کو شاپنگ مال لے کر گیا، جہاں سے وہ سفید اور سی فراک پہن کر ہلکا سا میک اپ اور ریڈ لپسٹک لگائے نازک ہونٹ وہ بالکل پری لگ رہی تھی۔ اور پھر اسے ریان ویلے لے گیا، جہاں بوا نے اس کا استقبال کیا۔ وہ اس چھوٹی سی پری کے صدقے واری کی تھی، وہ تھی اتنی پیاری، پھر اسے اس کے کمرے میں بھیج دیا۔ دوسری جانب ریان ابھی اپنی محسوس مردانہ وجاہت میں ٹانگ پہ ٹانگ رکھے صفحے پر پھیلا بیٹھا تھا۔ وہی سرد آنکھیں، سیاہ بال تراشے ہوئے، باریک لب اور اس کی دلکش ابرو اس کے چہرے پر چار چاند لگاتے۔ وہ ذہین اور خوبصورت توانا مرد تھا۔ سر مس بیگ اور اس کا لیور بھاگ گئے ہیں، سیکریٹری سے تفسیر بتا رہے تھے۔ اس نے ابرو اٹھا کر سیکریٹری کو دیکھا، جی سر۔ اور جس سے میرا نکاح ہوا تھا وہ کون ہے؟ سر لے جا۔ سر وہ بیگ صاحب کی سب سے چھوٹی بیٹی بیلا ہے، ان کی دوسری شادی سے جو چھپ کر کے تھی، اور شادی کے بعد بیلا کی ماں کے قتل کے بعد بیگ صاحب بیلا کو اپنے گھر لے آئے تھے۔ اتنی دیر میں شیرخان اور سوری گیدر خان اسٹڈی میں تشریف لائے۔ برو یو ہیو اسٹوپڈ بٹ پریٹی وائف، گیدر خان نے ہنستے ہوئے ریان کو کہا، لیکن ریان کا چہرہ بے تاثر رہا۔ سر میں جان، سیکریٹری نے سر جھکا کر کہا، گیٹ آؤٹ، اور پھر اٹھا اور اس کی کمرے کی طرف بڑھا جہاں وہ موجود تھی۔ برو ایوری سیکنڈ از امپورٹنٹ ٹوگیدر، ہری اپ، گیدر خان نے آنکھیں مارتے ہوئے ریان کو اشارہ کیا۔ ریان نے شادی اپنے دادے کی فرمائش پہ کی تھی، یہ کہنا بہتر ہو گیا، آخری خواہش جو ریحان نے پوری کی۔ اس نے دروازہ کھولنے پر کچھ ٹوٹنے کی آواز آئی۔ ور پہ بیٹھی دونوں ہاتھ اپنی گود میں رکھے، منہ پر سفید جالی نما گھونگھٹ لیے، ریان قدم بڑھایا، اس کے قریب گیا اور جھک کر سفید پردہ ہٹایا اور اس کی سیاہ چمکتی آنکھوں میں دیکھا۔ ایک عجیب سا احساس ہوا اور اس کے لبوں سے 2 لفظ نکلے تھے، فقط 2 لفظ، چھوٹی دنیا۔ وہ ہلکی عمر کی چھوٹی سی لڑکی تھی اور اپنی بڑی بڑی سیاہ آنکھیں کھولے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ سوٹ لپسٹک ہونٹوں پر کم اور دانتوں پہ زیادہ لگی تھی۔ السلام علیکم جیجا جی، ریان کے بے یقینی سے اسے دیکھے، کیا کہا تم نے؟ اس نے پلکیں جھپکاتے ہوئے مسکرا کر بولا، جیجا جی، وہ آئی ایم سوری، میں نے آپ کا گلاس توڑ دیا۔ ریان کو حیرت کا ایسا جھٹکا لگا کہ وہ بول ہی نہ پایا۔ اس نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا کہ اس کی شادی لڑکی سے ہوگی۔ فوراً باہر جانے کو مڑا جب اس کے مضبوط ہاتھوں کو بیلے کے نرم ہاتھوں نے تھاما۔ وہ فوراً باہر جانے کو مڑا جب نیرا کے نرم ہاتھوں نے اسے تھاما۔ وہ اتنی چھوٹی تھی کہ مشکل سے اس کا سر ریحان کے کندھے تک آتا تھا۔ جیجا جی، آپ مجھ سے ناراض ہیں؟ ریحان نے ایک لمبا سانس خارج کیا خود کو کنٹرول رکھنے کے لیے، اور پھر زور سے اس کا ہاتھ پیچھے کیا اور سر دھجن بولا، مجھ سے نکاح کرنے کے لیے تمہیں کس نے کہا تھا؟ اس نے اپنی پلکیں پھر سے چپکائی اور ناسمجھی سے دیکھا۔ میں سمجھی نہیں۔ اپنا غصہ قابو کرتے ہوئے ایک اور سوال پوچھا، کتنی عمر ہے تمہاری؟ بیلے کی آنکھیں مسکرائی، پھر انگلیوں پر کچھ گنا اور چیخ کے بولی، اگلے مہینے کی 6 تاریخ کو پورے 18 کی ہو جاؤں گی۔ ریحان نے شکر کا سانس لیا، اور وہ جو سوچ رہا تھا اتنی بھی چھوٹی نہیں تھی۔ ابھی سوچ ہی رہا تھا کہ چھوٹی دنیا نے سفید گاؤن کو پکڑا گھومی۔ اس کے گھومنے سے سارا گاؤن کسی پری کی طرح ہوا میں لہرانے لگا۔ دیکھیں میں کتنی پیاری لگ رہی ہوں۔ پھر رک کر اسے دیکھا، میں پری لگ رہی ہوں نا جیجا جی؟ ریحان تو ہکا پکا سے اس کی سفید ٹانگوں کو دیکھ رہا تھا، پھر اپنے ذہن میں آئے خیال پر لعنت بیچ کر اسے دیکھا، میں تمہارا جیجا نہیں ہوں سمجھی؟ لیکن میڈم نے تو مجھے یہی کہا تھا کہ جب تک میری بہن نہیں مل جاتی تب تک مجھے آپ کے گھر رہنا ہے، تو اس لحاظ سے آپ میرے جیجا جی ہوئے۔ اچھا واقعی؟ ریحان کے چہرے پر ایک سرد مسکراہٹ ابھری۔ چھوٹی دنیا کو کچھ یاد آیا اور پلٹ کر بیڈ پر موجود آتما چشمے لگا۔ ریحان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی وہ ہنسے یا روئے۔ اچھا میری بات سنیں، وہ دونوں ہاتھوں سے مقدار بنانی چاہیے، مجھے اتنی نہیں اتنی ساری بھوک لگی ہے۔ پھر عادتاً اپنا چشمہ پیچھے کیا، اچھا تو لگا تھا لپسٹک کھا کر پیٹ بھر یہی گیا ہوگا، یہ ریحان نے دل میں کہا تھا۔ جاؤ اور بوا سے کہو کھانے لگائے۔ اور بیلا اپنی سفید گاؤن سنبھالتی باہر بھاگی۔ وہ اسے دیکھتا دیکھ مسکرائی، مسز ریحان آپ کی کیا مدد کر سکتی ہوں؟ بیلا نے منہ پھولا کر بوا کو دیکھا اور بولی، وہ میرے شو نہیں بلکہ میرے جی۔ اگلے لفظ اس کے منہ میں ہی رہ گئے جب ریحان آ کر اس سے بازو سے پکڑا، آپ بیڈ میں مجھے چھوڑیں، مجھے اپنے گھر جانا ہے۔ اور اگلے ہی پر ریحان اس کی کندھے سے کھینچتا کمرے کی طرف لے آیا، بوا کو کھانا لانے کے لیے کہا۔ بیلا بیزار سی جا کر بیڈ پر بیٹھ گئی اور ریحان ٹھیک اس کے سامنے صوفے پر اسے بغور دیکھنے لگا۔
اسے دیکھتا پا کر وہ کنفیوز سے ہو کر پوچھا، جیجا جی کیا میرے چہرے پہ کچھ لگا ہے؟ میں تمہارا جیجا نہیں ہوں تو پھر آپ کو کیا کہہ کر بلاؤں؟ بیلا نے دلچسپی سے پوچھا۔ ریحان جواب دینا چاہتا تھا مگر وہ اس چھوٹی سی لڑکی میں زیادہ دلچسپ نہیں تھا، پھر خاموش رہا، کچھ نہ بولنا۔ بیلا اس کے ہینڈسم چہرے کو دیکھ رہی تھی اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے، پھر کہے بھی نہ رہ سکی، آپ فلمی ہیرو جیسے لگتے ہیں اور آپ کی یہ ابرو بہت ہی زیادہ اچھی لگ رہی ہے، اصلی ہے نا؟ ریحان نے آج پہلی بار اس کی تعریف سنی تھی۔ اس کے کچھ کہنے سے پہلے دروازے پہ دستک ہوئی اور بوا کھانے کی ٹرے لیے کمرے میں داخل ہوئی۔ سوپ، کیک، میکرونی، جوس، چاول، ٹرے رکھ کر بوا باہر چلے گی۔ بلا تو اتنا کھانا دیکھ کر سے پوچھے بنا نہ رہ سکی، یہ سب میرے لیے ہے؟ بالکل۔ اب وہ کھا رہی تھی اور یہاں یہ سوچ رہا تھا یہ سچ میں اتنی معصوم ہے یا ڈرامے کر رہی ہے، لیکن سمجھ نہیں پایا۔ کیک تو بہت یمی ہے، واو! وہ ایک ایک ڈش ٹرائی کر رہی تھی اور اس کے بارے میں اپنی رائے پیش کر رہی تھی۔ آپ بھی کھائیں نا؟ نہیں تو مرضی آپ کی، اب سے وہ یہ میرا کمرہ ہے۔ سچی مچی یہ اتنا بڑا کمرہ میرا ہے؟ بالکل، اور یہ کہتا کمرے سے باہر چلا گیا۔ اگلے دن جب اٹھی تو اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اتنے بڑے اور پیارے کمرے میں رہے گی۔ اس کو ایسا لگ رہا تھا وہ خواب دیکھ رہی ہے، جیسا خواب، فیئری ٹیل جیسے خواب۔ دروازے میں دستک ہوئی اور وہ اندر آئی۔ چھوٹی میڈم اٹھ گئی آپ؟ یہ آپ نے کپڑے کیوں نہیں بدلے؟ وہ مجھے نا یہ زب نہیں کھل رہی تو۔ پیری نے آنکھیں مسلتے ہوئے چلے کہا، چلیں میں آپ کی مدد کر دیتی ہوں۔ کپڑے بدلنے کے بعد اس نے بوا سے پریشان ہو کر پوچھا، میں گھر کب جاؤں گی؟ وہ اس سوال سے ذرا حیران ہوئی، پھر بولی، آپ کو اپنے گھر کی یاد آ رہی ہے؟ نہیں، گھر کی نہیں، مجھے آپ کی یاد آ رہی ہے، مجھے کتنا مس کر رہی ہوں گی۔ سموکی کی یاد آ رہی ہے؟ سموکی؟ بوا نے اس کے اداس چہرے کو دیکھ کر پوچھا۔ سموکی میری کیڈٹ۔ میڈم ناشتہ تیار ہے، میں آپ کے کمرے میں لے آؤں؟ آنکھیں نیچے کریں گی، بوا نے اس کو پریشان دیکھ کر بات بدلی، میں نیچے آتی ہوں۔ ڈائننگ ٹیبل کے سربراہی کرسی پر ریحان بہت آرام سے بیٹھا تھا۔ سورج کی کرنیں کھڑکی سے پورے ہال میں پھیل رہی تھی۔ نوری آنکھ پر سورج مہربان ہوا تھا ایک روشن دن کے ساتھ۔ اس نے سفید شرٹ کی آستین بازوں تک چڑھا رکھی تھی جس سے اس کے مضبوط مسلس نظر آ رہے تھے۔ ہاتھوں میں اخبار لیے اس کو پڑھ رہا تھا جب وہ سیڑھیاں پھلانگتی اس کی طرف آئی۔ گڈ مارننگ جیجا جی، بڑی سی مسکراہٹ سے اسے ہاتھ کیا، لیکن ریحان نے اسے اگنور کرنا مناسب سمجھا۔ لیکن وہاں کسی پرواہ تھی۔ اس نے اس کے پاس آ کر سر جھکا کر اس کے اخبار میں جھانکا اور اس کے بعد ریحان نے اپنا چہرہ اس کی طرف کیا اور ریحان کے ہونٹ اس کے کان کی لو سے محسوس ہوئے اور بے اختیار پیچھے ہوا تھا، لیکن چھوٹی دنیا بیوقوفوں کی طرح سے اخبار کو دیکھ رہی تھی۔ اسے کیا سمجھ رہی تھی، پھر بہت آرام سے اس کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھ گئی اور ہونٹوں کو گول گول کر کے بولی، آؤ جیجا جی، آپ یہ اخبار پڑھ رہے ہیں؟ اٹس سو بورنگ۔ ریحان کے جواب نہ دینے پر ناشتہ کرنے لگی۔ ریحان ناشتے کرتے ایک نظر اس پر ضرور ڈال دیتا، پھر ناشتہ کر کے بولا، اگلے ہفتے ہم دادا جی سے ملنے جا رہے ہیں، تیار رہنا۔ پیلا منہ میں بریڈ ڈالے اس کی طرف دیکھنے گئی، پھر کوشش کر کے بولی، کیوں؟ بریڈ کے ٹکڑے اس کے منہ سے باہر آ رہے تھے۔ شکو آئی ڈسٹنگ ریحان کے منہ سے اس کے لیے یہی لفظ نکلے۔ آرام سے کھاؤ، کوئی مینرز نام کی چیز ہے تم میں؟ ریحان نے سر درجے سے ڈانٹا تھا۔ اس کے یوں ڈانٹنے سے چھوٹی دنیا کی آنکھوں میں پانی آیا۔ مجھے گھر جانا ہے۔ ریحان نے حیرت سے دیکھا، ایسے بھی اس نے کیا کہہ دیا تھا کہ وہ رو پڑی؟ ادھر دیکھو چھوٹی دنیا، یہ رونا بند کرو۔ ریحان نے اپنی 36 سالہ زندگی کبھی کسی کو چپ کرانے والے کام نہیں کیا تھا اور آج وہ اس چھوٹی دنیا کو چپ کرا رہا تھا۔ آپ نے مجھے ڈانٹا ہے، آپ بھی میڈم جیسے ہیں، وہ بھی مجھے ڈانٹتی تھی اور آپ بھی۔ اچھا ٹھیک ہے، اب نہیں ڈانٹوں گا، پہلے تم یہ رونا بند کرو اور یہ دودھ پی لو۔ پنکی پرومس۔ بیلا نے مصممیت سے اس کی طرف اپنی لٹل فنگر کی جس کو ریحان نے اپنی فنگر سے پکڑا اور پھر مسکرا دی، اور ریحان کو تو صدمہ لگا تھا اس کی پنکی پرومس والی حرکت پر۔ ریحان جب دفتر پہنچا تو رہ کر اس سے پنکی پرومس یاد آ رہا تھا۔ ریحان، یہی اگر تو نے اپنی جوانی میں شادی کر لی ہوتی تو آج یہ پنکی پرومس تو اپنے بچوں سے کر رہا ہوتا نا، اس چھوٹی دنیا سے، اس نے افسوس سے آہ بھر کر سوچا۔ گھر میں بڑی سی اسکرین کے سامنے بیٹھی باربی کارٹون دیکھ رہی تھی جب ڈرائنگ روم میں گدڑ خان داخل ہوا اور 3 پیس میں تیار لگ رہا تھا۔ السلام علیکم بابی۔ بیلا جیسے بیزار ہوئی تھی اور ناک چڑھا کر اسے اگنور کر ٹی وی دیکھتی رہی۔ تو بابی رات اچھے سے سوئی یا؟ گدڑ خان نے مانی ہیز لہجے میں سے بغور دیکھتے پوچھا، آواز میں شرارت واضح تھی۔ بیلا نے اس کی بات سنی ہی نہیں، آرام سے صوفے پلٹی پلٹی مار کر بیٹھی رہی۔ ویسے میں نے سوچا نہیں تھا بیلا آپ ایک رات میں ہی اتنی بدل جاؤ گی۔ آخری بار بیلا نے اسے دیکھا کہ گدڑ خان نے اسے بیلا کہہ کر پکارا تھا، پھر اپنا چشم پیچھے کیا اور بہت پیار سے بولی، آپ نے کچھ کہا؟ گدڑ خان جو اسے معصوم سمجھ رہا تھا اس کے اس رد عمل پر آنکھیں پھاڑ کر اسے دیکھنے لگا، پھر مسکرا کر بولا، ویسے کتنی عمر ہے آپ کی؟ بیلا نے بیزار ہو کر ریموٹ سے ٹی وی کا والیوم تیز کیا اور بولی، آواز نہیں آئی آپ کی؟
گدڑ خان اس گھر میں پہلے ریان سے بےعزتی کرتا تھا، اب ایک اور مخلوق بھی آ گئی، تبھی صدمے سے صدمہ، بیچارہ گدڑ خان۔ ویسے بھابھی گھر آئے مہمان کے ساتھ کوئی ایسا کرتے ہے بھلا؟ اب بیلا نے ٹی وی بند کر کے اس کی طرف دیکھا کر اپنی شرارتی مسکراہٹ دبائی، پھر پیار سے بولی، وعلیکم السلام بھائی، میں بہت آرام سے ہوں اور میں اگلے مہینے کی 6 تاریخ کو 18 سال کی ہو جاؤں گی۔ ہنس دی۔ ہاں ہاں، گدڑ خان بھی ہنس دیا۔ اچھا میرے دوست ہو نا؟ اب بیلا نے تصدیق کرنی چاہیے۔ کوئی شک؟ اچھا تو یہ بتاؤ جیجا جی کہاں ہیں؟ گدڑ خان ریان سے لفظ جیجا جی میں اٹک گیا، پھر ہنسا دبا کر پوچھا، آپ کا مطلب ریان جی؟ وہ تو دفتر میں ہے، مجھے بات کرنی ہے جیجا جی سے۔ گدڑ خان نے ریان کا نمبر ملا کر فون سے پکڑایا۔ ایک لمبی بیل کے بعد فون اٹھا لیا گیا۔ السلام علیکم جیجا جی، میں بیلا۔ ریحان، یس بیلا، کیا میں آپ سے ملنے آ سکتی ہوں؟ مجھے بہت ضروری بات کرنی ہے آپ سے۔ اٹس ویری امپورٹنٹ ریحان، اٹس اپ ٹو یو۔ اور فون بند کر دیا۔ بیلا کے چھوٹے دماغ کو سمجھ نہیں آیا کہ اس نے ہاں کی یا نہیں۔ ریحان نے گدڑ خان نے دلچسپی سے پوچھا، اٹس اپ ٹو یو؟ واہ بھابھی چلیں پھر؟ کچھ ہی دیر میں کار ریحان انٹرپرائز کے باہر تھی۔ بیلا کار سے اتری ہی تب جب ریحان کا سیکریٹری اس کے پاس آیا۔ میڈم سر میٹنگ میں ہیں، آپ تب تک کار میں ویٹ کریں۔ اور ریحان کی کار کا دروازہ کھولا اور بیلا اس کی کار میں بیٹھ گئی۔ سر آپ کو سر بلا رہے ہیں۔ یہ حکم شیرخان عرف گدڑ خان کے لیے تھا۔ اپنے سر سے کہہ دو میں بہت مصروف آدمی ہوں، اگر مجھ سے ملنا ہے تو پہلے میرے سیکریٹری سے اپائنٹمنٹ لے۔ اگلے ہی پل اس کی کار چنتر منتر شروع ہوگی۔ ریان نے اس کا نام ایسے ہی تھوڑی رکھا تھا۔ 10 منٹ بعد وہ اپنی مخصوص مردانہ وجاہت لیے اس کے ساتھ والی سیٹ پر آ بیٹھا۔ کیا بات کرنی تھی تم نے؟ وہ آپ مجھے گھر کب جانے دیں گے؟ آج میں نے بوا سے پوچھا لیکن کہہ رہی تھی کہ میں ہمیشہ آپ کے ساتھ رہوں گی۔ ویسے بات کر رہی تھی جیسے مسئلہ کشمیر پیش کر رہی ہو۔ ریان نے اس کی اداس چہرے کی طرف دیکھا، تمہیں کیوں میرے گھر پسند نہیں آیا؟ نہیں ایسی بات نہیں، مگر وہ جلدی سے بولی۔ بھلا ریان کو کوئی انکار کر سکتا تھا؟ پھر اس نے گہری نظروں سے اس چھوٹی دنیا کو دیکھا اور بولا، کوئی اگر مگر نہیں، تم تب تک نہیں جا سکتی جب تک میرے دادا جان اجازت نہ دیں۔ چھوٹی دنیا کا چہرہ ایک دم سے دمک اٹھا، جیسے اس کے دماغ نے کوئی پلان بنایا۔ رات ریان اسٹڈی میں بیٹھا میٹنگ کی تیاری کر رہا تھا جب دستک ہوئی۔ یس۔ چھوٹی دنیا اپنی نائٹ ڈریس سے، جو کہ کھلا پاجامہ اور اوپر پرپل شرٹ جس پر پیلے رنگ کے پھول بنے تھے، سنہری بٹن خوبصورتی سے لگے تھے، اندر آئی۔ جب صبح اس نے سارا گھر دیکھا تو یہیں اسٹڈی میں ریحان کا لیپ ٹاپ بھی دیکھا تھا اور اب اس کی ڈرمائی کرنے کا دل کر رہا تھا تو ریحان نے اس کے لیپ ٹاپ مانگنے آئی تھی۔ ریحان نے ابرو اٹھا کر سے سر پر بوتن بڑھاتی بالکل اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ ریحان کرسی پر بیٹھا تھا۔ وہ مجھے آپ کا لیپ ٹاپ چاہیے، مجھے ڈرائنگ کرنی ہے، میں ڈرائنگ کر کے واپس دے دوں گی۔ پھر اپنا چشمہ پیچھے کیا اور بڑی سی آنکھوں میں آنس لیے اسے معصومیت سے دیکھا، جیسے کوئی چھوٹا بچہ بات منوانے کی محنت کر رہا ہو۔ ریحان نے پھر اپنی گہری آنکھوں سے اسے دیکھا، پھر نظر کا زاویہ سفید چہرے سے گردن پر گیا اور پھر ذرا اور نیچے، اور پھر فوراً اس نے آنکھوں میں دیکھا۔ چھوٹی دنیا بہت ہی ضبط سے ریحان کے لبوں سے نکلا، جی جیجا جی کیا ہوا؟ اس نے حیرت سے ریحان کو دیکھا۔ تمہاری شرٹ کے بٹن۔ ریحان نے اس کی شرٹ کے بٹن کی طرف اشارہ کیا۔ سب سے اوپر والا بٹن درمیان میں بند ہوا تھا اور اسی طرح ہی باقی بھی۔ چھوٹی دنیا ذرا شرمندہ سی ہوئی، گلابی ہونٹوں کو گول کیا اور پلٹی اور بٹن صحیح سے بند کرے۔ اس کی بیک ریحان کی طرف تھی اور ریحان نے افسوس سے دیکھا۔ اس کے سامنے گلاس جو کینٹ پر رکھا تھا، اسے ریحان وہ منظر بہت ہی آرام سے دیکھ سکتا تھا۔ اف یا اللہ، مجھے صبر دے، ریحان کے لبوں سے آہ نکلی۔ اور اس دوران گلاس سے چھوٹی دنیا اور ریحان کی نظریں ٹکرائی تھی اور اگلے ہی پل اس دوران فرینچ گلاس سے چھوٹی دنیا کے ریحان کو ٹکرائی تھی اور اگلے ہی پل وہ پلٹی، دونوں ہاتھ اپنی کمر پر رکھ کر ریحان کو گھورنے لگی۔ یو پیچ اٹ می۔ ریحان کو اپنی چوری پکڑ جانے پر پہلے ذرا شرمندہ سے مگر اگلے ہی پر شرمندگی غصے میں بدل گئی۔ یو وش۔ وہ بیزار سر لہجے بولا۔ پیلا تو مجوسوں انی سے دیکھ رہی جبکہ ریحان میٹنگ شروع کر چکا تھا، پھر اس کے یوں ہی کھڑے رہنے پر بولا، آئی مین بیڈ پر ڈرائنگ کر لو گی؟ میں ذرا مصروف ہوں بیڈ پر۔ جس کو جواب سنے بغیر اسٹڈی سے باہر نکل گیا۔ بیلا اپنے غصے پر پانی ڈال کر سامنے پڑے لیپ ٹاپ کی طرف پڑی اور سامنے سے 4-5 گورے اس کی یوں اسکرین کے سامنے آنے پر بغور سے دیکھنے لگے اور دبک کر پیچھے ہوئی۔ کچھ ہی منٹوں پر ریحان آیا اور اسے آئی پیڈ تھما کر خود اب کرسی پہ بیٹھا۔ تو سامنے لگی اسکرین پر موجود ان گوروں کو میں سے ایک تھا جو اس کی بزنس پارٹنر تھا۔ مسکرا کر سے پوچھنے لگا، باس وہ لڑکی کون تھی؟ ریحان نے بے احتیاط صفحے پہ بیٹھی چھوٹی دنیا کی طرف دیکھا، بولا کچھ نہیں باس، ویسے میں نے نہیں، یہاں موجود سب نے اسے دیکھا ہے۔ ویسے باس آپ کا ٹیسٹ اچھا ہے، ینگ اینڈ پیٹی۔
रियान ने संजीदगी से इसे देखा और बोला, व्हाट इफ वी ड्रॉ शेयरिंग। अरे इसके जुमले वलीम ने काटा। बॉस, लेट्स स्टार्ट मीटिंग। छोटी दुनिया सोफे पे बैठी स्मोकिया को इमेज करके इसके स्केच बना रही थी जब इसकी नज़र सामने बैठे रियान पर पड़ी। फिर इसने रियान का स्केच बनाना शुरू किया। ये रही दो आंखें, ये है लंबा नाक और ये होंठ, ये ब्रो। आधे घंटे बाद इसने वो स्केच तैयार किया और फिर अपनी बनाई हुई शिकार पर एक एक लगाया। हाँ हाँ, वो दुनिया की हसीन मर्द की बदसूरत तरीन पेंटिंग थी। तौबा तौबा, कार्टून भी इससे अच्छे होंगे। उफ। अब सोफे जमीन पर आ बैठी थी। हंस हंस के पेट में दर्द होने लगा था। इसी दौरान रेहान ने हैंड फ्री उतारा और इसके हंसने की आवाज़ इस कानों में पर्दे फाड़ने लगी। छोटी दुनिया। इसने दांत पीस कर इसे हंसते देखा। हंस के उसकी थोड़ी पर गिर पड़ रहा था और रेहान मुबस्सा इस गहरे में डूबने लगा। फिर खुद को कंट्रोल करते हुए पूछा, हंस क्यों रही हो? हाँ, ये देखिए। आईपैड की तरफ इशारा किया। यह रेहान ने अपनी जिंदगी में इससे घटिया ड्राइंग कभी नहीं देखी थी। अच्छा सॉरी जीजा जी, आप मुझसे खफा मत होना। किससे किससे पूछकर तुमने ये बनाया? सर लहजे में गरजा। पीले नंदो कदम पीछे उठाए। वो डर गई थी। घास सुर हो रहे थे, गर्दन में गिल्टी नमादार हुई। आप प्लीज पापा को मेरी शिकायत नहीं करेंगे? आगे से मैं आपसे कुछ नहीं बनाऊंगी प्लीज। रेहान कदम बढ़ाता छोटी दुनिया के करीब तर हो रहा था। बीलो को लगा जैसे अभी इसे थप्पड़ मार देगा। इसने जोरों से आंखें बीच ली। फिर कुछ ही पल में रेहान की बारी आवाज इसी कानों के बिल्कुल करीब आई। काल मी रेहान। फिर इसके समुंदर मख पर मक्खी मारी। दग दग, छोटी दुनिया के दिल ने शोर उठाया। पहला एहसास रूह तक उतरा। मुखड़ा सुर्ख टमाटर हुआ, किसी मेहताब की तरह, शायर के ख्वाब की तरह, और ऊपर से मासूमियत वाला। रिहान ने मंजर को फर्श से देखा। फिर दो नैन खुले और स्पीड ऑफ लाइट की रफ्तार से और स्टडी से रफू चक्कर हुई। रिहान ने जैसे उससे आईपैड को देखा और अपने कमरे का दरवाजा लॉक किया। फिर हाथ दिल पर रखा जो अभी भी जोर शोर से धड़क रहा था। बीला बीला, तुम्हें क्या हो? उफ। फिर हाथ कानों को लगाई। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। अगले दिन वो जल्दी उठी। इंतहा की बोर हो रही थी, तभी कुछ करने को दिल न था। जब वो पाकिस्तान में थी तो सबसे पहले उठकर नौकरों के साथ मिलकर पूरा घर साफ करती थी, फिर स्मोकी को खाना देती और फिर स्कूल जाती। लेकिन अब इसे कुछ भी तो नहीं करना था। फरागत ही फरागत थी। आश्रम में गई और बाथ टब को दिलचस्पी से देखा। इसने बचपन में इतने बड़े घर में गुजारा था, मगर इसके नसीब में जो कमरा था इसके वॉशरूम में टब नहीं था। इसे बहुत शौक था टब में नहाने का, और अब इतना बड़ा टब, बाथ टब इसके सामने था। बीला, अगर तुम डूब गई? फिर खुद ही सवाल रद्द किया। बेला, बोले तुम डूब कैसे सकती हो पागल? फिर गर्म पानी भरकर इसमें बैठ गई। वाह, कितना मजा आ रहा है। हाय, काश स्मोकी भी होती तो इसे भी खूब बड़े टब में हिलाती। आज हफ्ता था और आज रिहान ने बीला को लेकर अपने पुराने घर जाना था, इसे दादे से मिलाने। इसने दरवाजा ना किया, मगर कोई भी जवाब न पाकर इसे खोला। कमरा खाली था। इसने सोचा शायद नीचे चली गई हो। मुड़ने ही लगा था जब वॉशरूम से अगर अगर की आवाज आई। रेहान वॉशरूम के करीब गया और उसकी आवाज साफ हंसने की थी, गाने की। ये पागल वागल तो नहीं? रेहान ने सोचा, फिर बोला, छोटी दुनिया, तुम्हारे पास 15 मिनट है। 15 मिनट में तैयार होकर नीचे आ जाओ, आज दादा से मिलने जाना है। इसके जाने के बाद वो फौरन बाहर निकली। बेड पर लॉन्ग टॉप पर पड़ा था जिसके बाजू न होने के बराबर थे। वी शेप नेक। इसके पास आदमी नमा औरत खड़ी इसके सुंदर चेहरे को देख रही थी। हे बेब्स, आई मीन यू स्टाइलिश और स्वीट हार्ट, यू आर सो क्यूट बट यू ड्रेस ऑन। बीला को मुंह खोले इस मेहंदी को देख रही थी, फिर फौरन कपड़े लेकर वॉशरूम में भागी। ओह हाश है, मेहंदी ने तबसरा से किया। अब इसके मेकअप और बाल बनाने तो ये काम 10 मिनट में करना था। बीला, यू आर सो यंग बट योर मैन इज स्ट्रॉन्ग वंस। और आंखें मारी, लेकिन बीला के छोटे दिमाग के हाथ पले कुछ न पड़ा। फिर मेडी ने ऐसे लेंस लगाए जो है तो ट्रांसलेट, मगर बीला ने पहली बार लगाए थे, मगर आंखों में हल्की सुर्खी थी। और ठीक 15 मिनट बाद रियान मोबाइल पर बिजी था जब टिक टिक की आवाज से कानों में पड़ी। हाई हील्स। रियान की नजर उठाकर देखा और नजर वहीं ठहर गई। लॉन्ग घुटनों तक आता स्याह टॉवल के मेकअप, पिंक लिपस्टिक, बिलाशुबा हसीन लग रही थी। शेरहान जो किचन से बाहर निकल रहा था इसे देखकर वहीं रुक गया। रेहान का चेहरा बेतासर रहा, मगर शेरहान की बतीसी छिपाई नहीं छुप रही थी। लीला इन दोनों की तरफ घूर कर देखकर पर जरा बेजल हुई, फिर आहिस्ता सा चलती रुकी। शेरहान ने चेख कर कहा, भाभी यू लुक्स माशाल्लाह। लीला अपनी तारीफ सुनकर शर्माई, गाल मजीद लाल हुए। रेहान ने गहरी सांस खारिज कर शेरहान को देखा, जो पता नहीं कब आया था। मुझे तो लगा था तुमसे मिलने के लिए पहले तुम्हारे सेक्रेटरी से अपॉइंटमेंट लेनी पड़ेगी, मगर तुम तो
ہاں ہاں اچھا کب کہا میں نے؟ میری بائی اور ریحان کو گلے لگایا، اس کے کان میں سرگوشی کی، اور وائف از ٹو ہاٹ برو۔ ریحان نے گہری نظر سے دیکھا پھر بولا، ہاؤ ناؤ میر مور دین، مجھ سے بہتر کون جان سکتے ہیں؟ ہاں ہاں۔ بیلا بیزل سی ان دونوں کو دیکھ رہی تھی جب ریحان نے اس کا ہاتھ تھاما۔ چلے مادام؟ بیلا نے نافسی میں سر ہلایا۔ ریحان نے سوالیہ بر اٹھائی۔ میں ناشتہ نہیں کیا۔ پھر اس کا ہاتھ تمہارے کار کے اندر بٹھایا، ہاتھ تھامے کار کو بٹھایا۔ شاہرحان اور گدر اپنی سپورٹن کار میں بیٹھ کر چلا گیا۔ بھابھی ڈیڈ کے گھر ملتے ہیں، اور زن سے ویلا سے باہر نکل گیا، مگر جاتے جاتے ریحان کو آنکھ مارتا نہیں بولا۔ بوا نے جلدی سے چاکلیٹ شیک اور رول کا پیک ریحان کو تھمایا، اور کاری نے سٹارٹ کی۔ بیلا نے جلدی سے ناشتہ کیا، اور ریحان اس کے جنگلوں کی طرح کھانے پر جنگلی کی طرح حیران ہوا۔ وہی یہ سوچ رہا تھا کتنا کھانا کھاتی ہے مگر جاتا کہاں ہے؟ اسی سے دل کو لگتا تھا کہ تیز ہوا سے سب سے پہلے یہی اڑے گی۔ ریحان نے اس کی طرف ٹشو بڑھایا، بیلا ٹشو زور سے اپنے منہ پر مرنے لگی۔ جب ریحان نے اس کا ہاتھ پکڑ پھر ٹشو سے اس کی ہونٹوں پر لگی چاکلیٹ صاف کی، بیلا مسکرا دی، شکریہ جیجا۔ ریحان نے سرد محریف سے دیکھا پھر بولا، میں تمہارا شوہر ہوں، اگر آج کے بعد تم نے مجھے جیجا جی کہا کر بلایا تو سزا کے لیے ریڈی رہنا۔ پھر اس کا ہاتھ زور سے دبایا۔ میں تمہاری رات والی حرکت نہیں بولا، اور میرے پاس ثبوت بھی ہے کہ تم نے میری اجازت کے بغیر اسکیچ بنایا، اور تم جانتی ہو تم کو کتنے سال تک جیل ہو سکتی ہے؟ پورے 5 سال۔ یو کمٹ کرائم۔ بیلا تو سر ہی گھوم گیا۔ 5 سال نے سمجھداری سے ریحان کی طرف دیکھا۔ آپ مذاق کر رہے ہیں نا؟ امید بھری آنکھوں سے ریحان کو دیکھا، لیکن ریحان کا سنجیدہ چہرہ دیکھ کر اس کی ہوائیں اڑ گئی۔ آپ میرے شوہر ہیں نا؟ لیکن ریحان نہیں بولا۔ بیلا اپنی سیٹ سے اٹھ کر اس کے پاس ہونے لگی۔ جب اچانک سے بریک لگی، اس کے نازک وجود ریحان کی گود میں جا گرا۔ سب اتنی اچانک ہوا کہ دونوں خواص باختہ سے ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ سوری سر، آگے بچہ آ گیا، میں چیک کرتا ہوں۔ ڈیر یو اپنی دفعہ میں بولتا باہر نکل گیا۔ بیلا ابھی تک اس کی گود میں بیٹھی تھی۔ وہ سوری، پھر ریحان کے کندھے پر اپنا چھوٹے چھوٹے ہاتھ رکھ کر اٹھنا چاہا۔ اسی دوران اس کے لب ریحان کے لبوں سے مس ہوئے تھے، بس ہلکے سے۔ آدھے سیکنڈ کا عمل تھا، اور چھوٹی دنیا اچھل کر سیٹ کے کونے پر جا لگی۔ ایک ہاتھ ہونٹوں پر رکھ کر آنکھیں پھاڑی بے یقینی سے باہر دیکھنے لگی، پھر پلٹ کر ریحان کو دیکھنے کی غلطی نہیں کی تھی۔ ریحان کو تو خیر اس کی اس پریزنٹیشن کو دیکھ کر بہت ہی مزہ آ رہا تھا۔ ریحان کے لیے خود ایک خاصا تھا، مگر چھوٹی دنیا کا رد عمل اس کی توقع کے برعکس تھا۔ گدر ہار نے اسے صحیح کہا تھا، اسٹوپڈ بٹ کیوٹ۔ یقیناً آگے بہت مزہ آنے والا تھا، اس کی بے رنگ زندگی سترنگ ہونے والی تھی۔ بیلا سر گلاب سی ہو کر مسلسل کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی، پھر نہ جانے کب اس کی آنکھ لگی۔ سفر لمبا تھا شاید۔ ریحان بے تاثر سے موبائل پر مصروف تھا۔ جب اس کی نظر بیلا پر گئی تو اگلے ہی پر ریحان کو اپنی قسمت پر افسوس سے دیکھ کر ہی وہ شش کر اٹھا، جس کے منہ سے پانی نکل کر گردن تک جا رہا تھا، اور اس وقت ریحان کا دل کیا تھا کہ وہ بیلا نامی بلا کو کار سے باہر پھینک دے۔ کون اس طرح کیسے سوچ سکتا ہے؟ اتنا گندا۔ کلین ڈاؤن ریحان، کول ڈاؤن ریحان۔ اس نے خود کو تسلی دی اور پھر اس کے منہ ٹوشے سے صاف کیا۔ کچھ ہی دیر بعد ان کی کار ایک ویلا میں داخل ہوئی جو جدید طرز بنا ہوا تھا۔ ریحان نے بیلا کو جگایا تو وہ گمسم سی ریحان کو دیکھنے لگی۔ ریحان بے حد سنجیدہ معلوم ہو رہا تھا۔ ہم آ گئے کیا؟ ہاں، بیلا کے چہرے پر خوشی سی پھیل گئی۔ جب وہ کار سے باہر نکلا تو شاہرحان اپنی بتیسی نکالے انتظار میں کھڑا تھا، لیکن صرف وہی تو نہیں تھا، وہاں کوئی اور بھی تھا۔ وہی سنہرے بالوں والی، وہی چہرہ، وہی آنکھیں، وہی ون اینڈ اونلی دا لارجسٹ وومن، مرینا۔ ریحان کی سر نظر اس پر رکی نہیں تھی۔ اب وہ نہیں تھا جو ایک زمانے میں اس کا ہیر پر مرتا تھا۔ وہ ریحان الوی تھا، ایک مضبوط مرد۔ لیکن کیا وہ سچ میں مضبوط تھا؟ چھوٹی دنیا کو یہ عورت بہت زیادہ پسند آئی تھی جو اس بیوقوف کی دنیا اجاڑ سکتی تھی۔ کچھ ہی دیر میں وہ سب ڈرائنگ روم میں موجود تھے۔ مرینا نے مسکرا کر ریحان کی طرف دیکھا اور بولی، ویسے کہاں سے لی ہے یہ کھلونا؟ اشارہ بیلے کی جانب تھا جو سینڈوچ کھانے میں مصروف تھی۔ ریحان کی کچھ بولنے سے پہلے ہی شاہرحان بولا، کیوٹ ہے نا؟ ٹینس بیوقوف تو نہیں کرے گا نا؟ کیوں ریحان؟ ریحان سرد آنکھوں سے مسکرایا، ہاں ہاں ویری فنی۔ مرینا کو تو مانو آگ ہی لگ گئی، اگر کوئی چھین گیا تو پھر؟ اتنے میں ایک جاندار آواز گونجی تھی، او ایم جی، آئی کینٹ بلیو یو ہیئر۔ سالہ نوجوان جو ریحان کے برابر کا حسین تھی، 22 سال، 22، مائی براڈ لو یو۔ ریحان بھی اس کے گلے ملا، ہی از مائی کزن حرین۔ ہیلو حارث، یہ آپ کی بھابھی۔ حارث مرینا کا بھائی تھا۔ آپ مجھے ہیری کہہ سکتے ہیں بھابھی۔
اتنی چھوٹی بھابھی؟ ہیری نے دوستی کا ہاتھ بڑھایا تھا جس کو بیلا نے چھوٹے سے ہاتھ میں تھاما تھا۔ ریان کی نظر بے اختیار اس کے چھوٹے شفاف ہاتھ پر گئی تھی جو کچھ لمحوں قبل کسی اور کے ہاتھ میں تھے۔ کیا کچھ نہ تھا اس نظر میں؟ بھابھی آپ آرام کر لیں، تھک گئی ہوں گی۔ ریان بیلا کا ہاتھ تھامتے اسے اپنے کمرے میں لایا تھا۔ بیلا کنفیوز سی سے دیکھ رہی تھی، مانو پوچھ رہی تھی مسئلہ کیا ہے؟ کو وش یو ہینڈس، وہ سر دجمار، میرے ہاتھ تو صاف ہے۔ دیکھنے مظلومیت سے اپنے ہاتھ ریان کے سامنے کیے، ریحان نے سنجیدگی سے اس کی جانب دیکھا۔ وہ جی جی وہ نہیں، میرا مطلب ریان جی میں جاتی ہوں۔ وہ دم دبا کر بھاگی تھی۔ کیا عجیب چیز ہے، ابھی وہ یہی سوچ رہا تھا جب چھوٹی دنیا کی چیخ سن کر وہ واش روم کی جانب بھاگا۔ وہ واش روم کا منظر دیکھ کر اس کی طرف لپکا جو بھیگی ہوئی نل بند کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تم پاگل ہو کیا؟ ریحان نے اس کو تھام کر اپنے قریب کیا، اب دونوں بھیگ رہے تھے۔ ریحان نے بمشکل نل بند کیا۔ چھوٹی دنیا میری طرف دیکھو۔ نہیں نہیں، میں اندھی ہو گئی ہوں، مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا۔ ہائے ہائے، میں بیلا اندھی ہو گئی۔ آنکھیں بند کی بولی جا رہی تھی۔ اس نے پہلی بار لیز لگائی تھی۔ ریحان کے کندھے تک وہ مشکل آتی تھی۔ چھوٹی دنیا آنکھیں کھولو گی تو کچھ نظر آئے گا نا؟ نانا لیز میری دماغ میں چلی جائیں گی۔ ہائے سیریسلی، دماغ ہے پاس تمہارے؟ اسٹرانگ، ویری اسٹرانگ ہے نہیں؟ اچھا دیکھو ذرا وہاں۔ وہ بیلا اس سے مزید لپکی تھی۔ دونوں ٹانگیں ریان کی کمر کے اطراف کے کسی گولے کی طرح چپکی تھی۔ کہاں کہاں ہے؟ آنکھیں پھاڑے وہ ارد گرد دیکھنے لگی۔ چھوٹی دنیا ریحان علوی کا مسلسل صبر آزما رہی تھی۔ چھوٹی دنیا اسٹاپ موونگ۔ چھوٹی دنیا اب کی بار وہ چیخا تھا۔ جی جی، اس چھوٹی سی پری نے دیکھا تھا اس شہزادے کی آنکھوں میں، وہ بہت قریب تھی، بہت زیادہ قریب۔ ریحان کی نرم گرم سانسوں کو محسوس کر سکتی تھی۔ دگ دگ دل زور سے دھڑکا تھا۔ یہاں تو رومانس چل رہا ہے، بندہ ہم سنگل لوگوں کا تو خیال کر لیتا ہے۔ گدڑ خان کی شرارتی آواز نے سکتہ توڑا تھا۔ بیلا نے دور ہونا چاہا مگر ریحان نے اس کی کمر پر گرفت مضبوط کی تھی۔ وہ شیشے میں شیرخان اور مرینا کو دیکھ چکا تھا۔ گیٹ آؤٹ، مرینا کا چہرہ زرد ہوا۔ سوری، آپ کنٹینیو رکھیں۔ شیرخان آنکھ مارتا دروازہ بند کر گیا تھا۔ کیا چاہتی ہیں آپ مسز ریحان؟ آپ کو کیا سزا دینی چاہیے؟ ریحان اس کے چہرے پر پھونک مار کر عجیب سے لہجے میں بولا۔ وہ میں بیلا کے گال مزید سرخ ہوئے۔ کیا ہم بولیں ذرا؟ بیلا اپنے خشک لبوں پر زبان پھیر رہی تھی۔ اس کی یہ حرکت ریحان سے اوجھل نہیں رہ سکتی تھی۔ بیلا نے اپنے خشک لبوں پر زبان پھیری۔ وہ میری آنکھیں، بیلا نے ہچکی لی۔ جہان نے اپنے بازو اس کی نازک کمر سے ہٹائے تھے۔ وہ درم سے نیچے گری تھی، وہ بہت زور سے آنسو موتی بن کے ٹپکے تھے۔ ریحان نے اس کے بغور جائزہ لیا۔ وہ سیاہ گاؤن میں جو اب مکمل بھیگ چکا تھا، سیاہ کاجل آنکھوں کے گرد پھیلا ہوا تھا، سرخ رخسار، سردی سے نیلے پڑتے پھڑپڑاتے لب۔ وہ سراپا حسن تھی، چھوٹی سی۔ مرینا بھی تو بلاکی حسین تھی۔ کیا یہ بھی معصومیت کا ڈھونگ کر رہی ہے؟ ریحان کو عجیب سے احساس ہوا۔ وہ نہ بے وقوفی کا ڈسا شخص تھا۔ وہ روتے ہوئے اسے دیکھ رہی تھی۔ ریحان نے جھک کر اس کی تھوڑی پکڑی۔ چلو اب اپنا اصل روپ دکھاؤ، یہ ڈرامے بازی بند کرو۔ ریحان کا لہجہ سنگین تھا۔ بیلا نے اس کا ہاتھ جھٹکا۔ آپ بہت برے ہیں، مجھے گھر جانا ہے۔ آپ بھی مجھے مارتے ہیں، آپ سب بہت برے ہیں، مجھے ہی رہنا آپ کے ساتھ۔ اس کے رونے میں شدت آ گئی، انتہائی معصوم تھی۔ اسے تو اس کے الفاظ کا مطلب بھی نہیں پتا تھا وہ کیا کہنا چاہ رہا ہے۔ وہ اس کی معصومیت پر سوال کر رہا تھا۔ ریحان کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ اچھا رونا بند کر شاباش، اچھے بچوں کی طرح، میں تو مذاق کر رہا تھا۔ دیکھو تم سیریس ہی ہو گئی۔ چلو اٹھو، اور ہاتھ آگے کیا۔ پہلے سوری بولے، معصومانہ خواہش کی سوری کی جگہ اگر میں آپ کو آئس کریم کھلاؤں تو؟ ریحان نے بہت نرمی سے کہا، اتنی نرمی سے کہ اسے خود بھی پر بھی یقین نہیں آیا۔ ریحان نے پری کی سیاہ آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اضافہ کیا، چوکوسکوپ۔ بیلا نے انگلی اپنی گال پر رکھتے ہوئے سوچا، پھر ایک ڈمپل اس کی گال پر نمودار ہوا۔ وہ اس وقت اتنی کیوٹ لگ رہی تھی کہ ریحان کا دل کیا کہ وہ اسے کھا جائے۔ آئس کریم شیک بھی؟ اوکے۔ ریحان نے فوراً اس بات میں سر لایا۔ چھوٹی دنیا نے اپنا ہاتھ ریحان کے ہاتھ میں دیا۔ اب میں کیا پہنوں؟ جی مطلب ریحان جی، تم ایسا کرو، یہ لیز اتارو پہلے۔ میں کیسے اتاروں؟ مجھے تو نہیں آتا، بہت بے چارگی سے کہا ریحان۔ چلو اب یہ بھی تم کو ہی کرنا پڑے گا۔ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا ریحان، اس بچی کے ساتھ نہیں، میں ایسا نہیں ہونے دوں گی، کبھی نہیں۔ مجھے کچھ کرنا پڑے گا۔ کیا کروں میں؟ You never lose. You have to win him. You have to win him again. پرفیوم کی بوتل زور سے زمین پہ دے ماری۔ وہ کوئی پاگل لگ رہی تھی۔ ہاں ریحان، لیٹس سی، اس بچی کے ساتھ کیا کرتی ہوں، دیکھتی ہوں تم مسٹر ریحان اسے پھر کیسے قبول کرتے ہو۔ اس نے سوچ لیا تھا اسے کیا کرنا ہے۔ ریحان کو خبر مل چکی تھی کہ دادا جی گھر پہ نہیں، اس لیے وہ اب جانے کی تیاری کر رہا تھا۔ وائٹ شرٹ اور جینز میں وہ ہمیشہ کی طرح غضب ڈال رہا تھا۔
اوپر سے پرفیوم کی خوشبو اور سنجیدہ سرد آنکھیں۔ وہ بال بنا کے پلٹا تو چھوٹی دنیا اپنی بڑی بڑی سی آنکھوں سے منہ کھولے سے ہی دیکھ رہی تھی۔ جینس کے اوپر سفید شرٹ، چہرے کو طواف کرتی زلفیں، اوپر چھوٹے سے مک ہیرے بوٹ اسٹائل کی اینک۔ سادگی میں بھی قیامت تھی۔ ہینڈسم ہوں نا میں ماشاءاللہ بہت زیادہ، وہ بے خیالی میں بول گئی۔ ریحان مسکراتا ہوا اس کے پاس آیا جو ابھی تک معصومیت سے دیکھ رہی تھی۔ کیا ہوا؟ وہ یہ بند نہیں ہو رہا۔ اپنے گلائی ریحان کے سامنے کیا۔ ریحان نے فوراً اسے بٹن بند کر دیے۔ چلیں اب گھر نہیں، ہم تو دادا جی سے ملنے آئے تھے نا۔ ملنے والے تھے مگر اب وہ گھر نہیں ہیں، اس لیے ہم اگلے ہفتے آئیں گے۔ ریحان نے چہرے پر بکھرے بالوں کا کانوں کے پیچھے کرتے ہوئے بتایا۔ ریحان کے جذبات وہ کہاں سمجھ سکتی تھی۔ دستک پر دروازہ کھلا تو شیرخان دانت نکالتا اندر داخل ہوا۔ یار بس کرو، رات کے لیے بھی کچھ چھوڑو۔ کیوں ہم معصوم بھابھی کو اتنا تنگ کر رہے ہو؟ آنکھ دبائے ریحان کا دیکھنا تو وہ فوراً لائن پر آیا۔ میرا مطلب بھابھی کو بھوک لگی ہوگی، جلدی سے لنچ اور آ جائیں، سب ویٹ کر رہے ہیں۔ ہاں آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، مجھے سچ میں بھوک لگی ہے، چھوٹی دنیا ازلی سادگی سے بولی۔ ریحان کا دل چاہا اپنا سر پیٹ لے۔ گدڑ نے انتہائی کمینگی سے ریحان کو دیکھا۔ لنچ کے دوران شیرخان نے ریحان سے پوچھا، برو یہ تمہاری گردن پر کس چیز کا نشان ہے؟ مرینا کی نظر فوراً سے پہلے اس کی گردن پر بھی۔ ریحان نے پہلے ویلو کو دیکھا جو کھانے کے دوران ساری دنیا سے بیگانہ ہو جاتی تھی۔ اوکے میں سمجھ گیا پر زور دیا گیا۔ مرینا زیر حدود نظروں سے بیلا کو دیکھنے لگی جس کو کوئی ہوش نہیں تھا اس کے ارد کیا ہو رہا ہے۔ حارث کی نظر بھی بار بار بیلا کے چہرے کو طواف کر رہی تھی۔ وہ تو خود سمجھ نہیں پا رہا تھا اسے کیوں کر رہا ہے، شاید وہ ذرا محترف تھی۔ یا ہاں عمر، تم آج میرے گھر رکو گے؟ ریحان نے شیرخان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ مجھے رات کی فلائٹ سے کینیڈا جانا ہے، ویسے تو بوا ہوگی بیلا کے ساتھ مگر ڈن بوس۔ مرینا مسکرائی۔ دوپہر کے کھانے کے بعد گاڑی میں سوار ہوئے چھوٹی دنیا انتہائی بور ہو رہی تھی۔ وہ ریحان فون پر کسی سے بات کر رہا تھا، کبھی وہ اپنی اینک پیچھے کرتی، کبھی باہر دیکھتی تو کبھی ریحان کو۔ تھوڑی دیر بعد ریحان نے پوچھا، آپ کے گریڈ کیسے ہیں؟ میرے گریڈ؟ ہاں اسکول میں تمہارے گریڈ A-لیول کر رہی تھی نا آپ؟ بیلا کو تو مانو سانپ سوکھ گیا۔ اٹس نارمل، وہ بمشکل سے بول سکی۔ کلاس میں تمہارا رینک کیسا ہے؟ اس نے شرم سے نگاہ نیچے کی۔ آپ مجھ سے یہ سوال کیوں پوچھ رہے ہیں؟ سچ پوچھو تو وہ پڑھائی میں اچھی نہیں تھی اور ریاضی سے تو اس کی جان جاتی تھی۔ ریحان نے اس کے بدلتے تاثرات کو دیکھا۔ میں سمجھ گیا، مسکراہٹ دبائی۔ جب آپ دادا سے ملیں، اگر انہوں نے آپ کے گریڈ کے بارے میں پوچھا تو کیا آپ کے گریڈ اچھے ہیں؟ بیلا مسکرائی کہا، اگر دادا جی کو میں پسند نہیں آئی تو کیا میں گھر جا سکتی ہوں؟ ریحان کا چہرہ سنجیدہ ہے، اس نے جواب نہیں دیا۔ تمہارا کیا خیال ہے مسز ریحان؟ گہری سنجیدگی سے اسے دیکھا۔ مجھے لگتا ہے کہ جس سے آپ کی شادی ہونی تھی وہ میں نہیں بلکہ میری بہن تھی، تو ہو سکتے ہے کچھ بھی، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ ایک ہی خاندان سے ہیں نا؟ ہاں یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں۔ سوچتی بھی ہیں آپ؟ یہ ریحان نے دل میں کہا تھا۔ اچھا میری طرف دیکھیں۔ اپنے چھوٹے سے ہاتھوں سے اس کا چہرہ اپنی طرف کیا جیسے کوئی چھوٹا بچہ اپنی طرف توجہ کرتا ہے۔ اس نے خاموشی سے اس کی طرف دیکھا۔ ایک اور سوال؟ حکم کریں۔ وہ اسے دیکھ کر مسکرائی۔ وہ اس کے منہ کے کونے پر ڈبل نمودار ہوا۔ ریحان مکمل طور پر مسحور ہوا۔ میں اب آپ کے ساتھ رہوں گی، کیا مجھے بھی پاکٹ منی دیں گے؟ پاکٹ منی؟ تو بہت تباہ۔ ریحان کا سارا موڈ خراب ہو گیا۔ وہ کچھ اور ہی سوچ بیٹھا تھا۔ میرا مطلب ہے کہ آپ بیلا سے بات نہیں بن رہی تھی۔ ٹھیک ہے، ریحان نے اس کا مسئلہ آسان کیا۔ سچی تھینک یو سو مچ، مجھے گلے لگی۔ ریحان کے لیے ایک نیا تجربہ تھا جو یہ چھوٹی سی لڑکی اسے دے رہی تھی۔ اپنے جذبات کو لگام دیتے وہ بولا، چھوٹی دنیا جی، مجھ سے بے وفائی کبھی نہ کرنا، تم میری بیوی ہو، چھوٹی سی بیوی، یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا۔ آہت میں اس کے گرد سارا مضبوط کیا۔ نہ جانے کیوں آج عجیب سا لگ رہا تھا اسے۔ تم میری بیوی ہو؟ پھر وہ اس کی گود میں ہی سو گئی۔ ریحان نے مسکرا کر اسے دیکھا اور ایک لمبی آہ بھرا۔ کتنی سوتی ہو تم میری چھوٹی سی دنیا، جب میں ساری رات جگاؤں گا تو کیسے جاگے گی تم تب؟ وہ خود ہی سوچ کر مسکرائے، لیکن فی الحال اس کا ایسے کوئی ارادہ نہیں تھا۔ وہ اس تعلق کو وقت دینا چاہتا تھا، اس کی معصومیت کو برقرار رکھنا چاہتا تھا، لیکن قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ جب وہ گھر پہنچے تو تب بھی وہ اس کے سینے پر سر رکھے آرام فرما رہی تھی، کسی غریب کا آرام تباہ کر کے۔ ریحان نے چھوٹی دنیا کو اٹھایا اور برائڈل سٹائل میں اس کے کمرے میں لے آیا۔ یہ منظر بوا سمیت دیگر ملازموں نے بہت غور سے دیکھا تھا۔ اس پر بلیکٹ ڈائی کر مرنے لگا، پھر رکا اور اس کی اینک اتاری، چہرے سے زلفوں کو پیچھے کیا اور اس کی پیشانی پر اپنے جلتے ہوئے لب رکھے۔ خدا کی امان، میری چھوٹی سی مسز، اب اسے جانا تھا۔ گھر سے نکلنے سے پہلے اسے مرینا کا وائس نوٹ آیا تھا جس میں اپنی بے وفائی کی صفائی دے رہی تھی۔ بہت رو رہی تھی۔ ریحان، وہ سب غلط فہمی تھی جو تم نے دیکھا وہ سچ نہیں، مجھے
ड्रग्स देखी थी, मैं अपने ख्वास खो बैठी थी। रिहान, मैंने तुमसे कभी बेवफाई नहीं की। आज से कुछ साल पहले मैं तुम्हें बताना चाहती थी, मगर तुमने कभी मेरी बात नहीं सुनी। बल्कि इस सब के बाद मैं अपने वजूद को तुम्हारे काबिल नहीं समझती थी, मगर आज जब मैंने तुमको इस छोटी दुनिया के साथ देखा, छोटी बच्ची के साथ देखा, तो मैं रह नहीं सकी। मुझे माफ कर दो रिहान। आई एम इन प्ले पेन। रेहान ने ये नोट 4-5 दफा सुना था। कुछ मंजर वो कभी नहीं देखना चाहता था, वो फिर याद आए थे। कितनी स्याह थी वो रात। वो 25 का था, जवान और वजी, हाथों में गुलदस्ते लिए फ्रांस की चेयर पेरिस के होटल में मौजूद था। एवरीथिंग इज रेडी। यस, इसमें की तरीन फाइल रोकने का इंतजाम किया। स्याह 3 पीस सूट में वो क्यामत लग रहा था। वो पहली बार इतने शौक से तैयार हुआ था। आज वो मरीना को प्रपोज करने वाला था, जिस सुनहरे बालों वाली परी को इसने हमेशा चाहा था। बचपन से जिसकी ख्वाब देखे थे, आज वो अपने नाम देना चाहता था। दरवाजा खोलने से पहले इसने एक लंबी सांस ली और वो अल्फाज दोहराए जो इसको हिफ्ज थे। इज़हार मोहब्बत। शेरहान ने इसे एक पीस में बेस्ट ऑफ लक कहा। यहाँ ने मुस्कुराते हुए दरवाजा खोला और जो मंजर इसने देखा वो नाकाबिल बर्दाश्त है। वो किसी के साथ बिस्तर पर वो वाजें और कोई नहीं वो शख्स, वो रेहान का अपना बाप। रेहान ने बेख्तियार अपने दिल पर हाथ रखा। वो इतने मसरूफ थे कि पलट कर नहीं देखा। वो पलटा, यहाँ से बाहर जाना चाहता था। ऐसे लगा इसे सांस नहीं आ रही। इसे सच में सांस नहीं आ रही थी। हाथ दिल पर था। वो तो धड़कना ही भूल गया। इसमें धड़कने वाली इसकी धड़कन भी छीनी थी। आतिशबाजी शुरू हुई और इसमें जल जाना चाहता था। वो सच में जल गया। इसे चला नहीं जा रहा था। इसे लगा वो गिर जाएगा। वो सच में गिर गया। आंखें बंद होने लगी, मुस्कुराती आंखें जिनमें अब कर्ब था, सिर्फ कर्ब। वो मोहब्बत का डसा था, इतमाद का, बेवफाई का। मोहब्बत इसे रास नहीं आई थी। भला मोहब्बत भी किसी को रास आई है? इसको हार्ट अटैक हुआ था इतनी सी उम्र में। इसको 2 दिन बाद होश आया तो बहुत रोया, शेरों के गले लगकर। वो चीख चीख कर रोया। किसने कहा था मर्द को दर्द नहीं होता? जमाने भर को उदास करके, खुशियों को सदियां नाश करके, मेरी रकीबों को खास करके, बहुत ही दूरी से पास करके, तुम्हें ये लगता है जाने देंगे? सभी को जाके हमारी बातें बताओ और बता देंगे। तुम हमसे हट कर वसल हिजर मनाओगे और मनाने देंगे? मेरी नज़म को नीलाम करके कमाओगे और कमाने देंगे? तो जाना सुन लो, अज़ियतों का तराना सुन लो। अब के कोई सा भी हाल दो तुम, भले ही दिल से निकाल दो तुम। कमाल दो या जवाल दो तुम, या मेरी गंदगी मिसाल दो तुम। फिर भी जाना, फिर भी जाना। पड़ा हूँ पड़ा रहूँगा, गिरा हूँ गड़ा रहूँगा। हाथ का काटूं या पाँव काटो, फिर भी जाना खड़ा रहूँगा। बताओ तुमको मैं क्या करूँगा? मैं अब ज़ख्म को ज़बान दूंगा, मैं अब अजीत को शान दूंगा। मैं अब संभाल लूँगा हिजर वाले, मैं अब सभी को मकान दूंगा। मैं अब बुलाऊंगा सारे कासद, मैं अब जलाऊंगा सारे हासद। मैं अब तफरीक को चीर कर फिर मैं अब मनाऊंगा सारे फासद। मैं अब निकालूंगा सारे गुस्सा, मैं अब जाड़ूंगा तेरा हिस्सा। मैं अब उठाऊंगा सारे पर्दे, मैं अब बताऊंगा तेरा किस्सा। मजीद सुन लो और नफरतों का यजीद सुन लो। मैं अब नज़म का सहारा लूंगा, मैं हर जुल्म का कफारा लूंगा। अगर तू चलता है शायरी से तो ये मज़ा मैं दोबारा लूंगा। मैं इतनी सी सख्ती से खो गया हूँ कि अब सभी का मैं हो गया हूँ। कोई भी मुझे साहिल में ना जब, खुद अपने कदमों में सो गया हूँ। मैं अब अजियत का पैर हूँ जी, मैं आशिकों का फ़कीर हूँ जी। जो भी हूँ अब है अहीर हूँ जी। छोटी दुनिया की जब आंख खुली तो वो खुद को बिस्तर पर पाकर जरा हैरान है। और शेट, बिला रेहान जी तो चले गए होंगे। और वो चॉकलेट जो मरीना ने दी थी वो कहाँ है? कहीं इन मिस्टर हैंडसम के हाथों नहीं लगी? नहीं यार, इसने ज़्यादा मीठा खाने से मना किया है। अब क्या करूं? बिला को हर वक्त खाने पीने का ही याद रहता था। इसकी को मोहब्बत थी तो सिर्फ खाने से और स्मोकी से। फिर इसने बैग में देखा तो चॉकलेट का बॉक्स इसमें था। इसकी बड़ी सी आंखें चमकी। जब वो नीचे गई तो शेरहान पहले से ही वहां मौजूद था। अरे आप फिर आ गए। बीला ने जबान दांतों तले दबाई। गिदड़ हाथ बेचारा से देखते ही रह गया। जो बेपरवाह सी सुनहरी शलवार कमीज में परी लग रही थी। बीला भाभी, कितना गलत बात है। क्या गलत बात है? फिर भला घर में आए मेहमान के साथ कोई ऐसा करता है? इसने अफसोस से देखा जो बेपरवाह सी चॉकलेट खाने में मसरूफ थी। इसने सादगी से इसको देखा, फिर बोली, मेहमान आप? मेहमान तो कभी कभी आते हैं ना। आ तो माशाल्लाह से। क्यों बुआ, सही कहा ना? आंख दबाई। हाँ हाँ भाभी, आप तो बहुत तेज हैं, शेरहान ने शर्मिंदा सा होते हुए कहा। बीला में मुस्कुराती हुए उसे तंग कर रही थी। बीला, एक बात तो बताएं जरा, कौन सी चॉकलेट खा रही हैं आप? आपसे मतलब? वो जल्दी से उठकर अपने रूम में गई। शेरहान को कुछ अजीब लगा। बहुत अजीब, एक चॉकलेट ही तो थी। मगर चलो शेरहान, तुम्हारी किस्मत में बेइज्जती ही होने लिखा है। आज रात रात आज भी बहुत स्याह थी। रातें तो अक्सर स्याह होती हैं।
पीला को अजीब सा कुछ हुआ। इतनी सर्दी थी आज, फिर भी इसको अचानक शदीद गर्मी लगी। इसने खड़ा होना चाहा मगर टांगें कांप रही थी। इसे सख्त प्यास का एहसास हुआ। मुझे क्या हो रहा है? दूसरी तरफ मरीना शराब का गिलास लिए मुस्कुरा रही थी। अब पता चलेगा रेहान जब तुम्हारी बीवी किसी और के साथ है, लेकिन इसे नहीं पता था कि रेहान की फ्लाइट कैंसिल हो गई है खराब मौसम की वजह से। आधी रात को स्टडी में मौजूद बोर्ड पर हाथ चलाता, सियाह चमकते बालों को हल्के गीले माथे बिखरे मानो अभी शावर लेकर आया था। गहरी रात सी सर्द आंखें जिसकी तपिश से कोई इस आंखों को मिलाकर बात करने की जिसारत कहाँ कर सकता था। एक जड़ी मर्द था, बारीक होंठ, हल्की शेव, वो किसी फिल्मी हॉरर से लग रहा था। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। इसने बेजार से उम्र उठाई। इस काम के लिए कोई डिस्टर्ब करे इसे बेहद नापसंद था। वो जल्दी से अंदर आई। साहब जी, वो क्या, वो बीबी जी को पता नहीं क्या हुआ है। छोटी दुनिया इसके अलावा पहले वो, और फिर वह भागता हुआ इसके कमरे में गया। कमरे के बाहर मुलाजिम सर झुकाई करती। इसने कमरे का दरवाजा खोला और दंग रह गया। कमरे का हाल बेहाल था। हामले की आवाज वॉशरूम से आ रही थी। इसने कदम बढ़ा, वॉशरूम का दरवाजा खोला। आंखों में बेयकीनी थी। बात बात तब में लेटी थी। इसकी शफाफ गर्दन तक आता पानी, स्याह बाल पानी में किसी सांप की तरह तैर रहे थे। बंद आंखें, गुलाबी गाल मानो जल रहे थे। होठ नीले पड़ चुके थे लेकिन लब हिल रहे थे। क्या कर रही हो तुम? ऊंची होठ, आंखों की सर्दी में इजाफा। वो जो आंखें बंद की बैठी थी, अपनी स्याह कांच सी आंखें खोली जो सिर्फ पड़ रही थी। इट्स सो हॉट, वेरी अनकंफर्टेबल। वो रुक रुक कर सिर्फ यही कह रही थी। सुनहरी शलवार कमीज से इसका सफेद जिस्म वाजी हो रहा था। रिहान ने पानी को हाथ लगाया जो बहुत ठंडा था और फिर इसके माथे पर हाथ रखा जो दब रहा था। इसने जल्दी हुई पेशानी पर जब हाथ रखा, रूह तक आग तासीर महसूस की। इसने जल्दी से इसे उठाया और बेड पर लाकर बेदर्दी से फेंका। सर आंखों से बुआ को देखा। कॉल द डॉक्टर। कॉल कर दी साहब, डॉक्टर आता होगा। बस बात सी वो बेड पर लेटी चीख रही थी। शिट अप। इसने भी इसे सर्द लहजे से मुंह बंद करने को कहा। इसे खुद समझ नहीं आ रही थी सदस्य किस वजह से आ रहा है, लेकिन छोटी दुनिया मसल से चीख रही थी। आई से शट यू माउथ। दरवाजे पर दस्तक हुई। इसने जल्दी से इस पर कमल दिया। डॉक्टर आने लगा। चेक। इस दौरान गर्मी बर्दाश्त न होने पर इससे छोटी सी गुड़िया ने कमल को जोर से परे फेंका और रिहान ने जल्दी से इसके वजूद को अपने वजूद से ढांपा दिया। गेट आउट। डॉक्टर हक्का बक्का सा ये मंजर देख रहा था। जब इसे दफा हो जाने का हुक्म मिला तो जल्दी से बाहर भागा। वो दरवाजा बंद कर दिया। वो दोनों कमरे में ही गिरे थे। छोटी दुनिया में बेचारगी से अपने ऊपर मौजूद वजूद को देखा। इसके यूं देखने से वो पीछे हुआ जिसे अगले ही पल इसके छोटे नाजुक हाथों ने थाम लिया। रेहान को वजह समझने में देर नहीं लगी। तो काफी सालों से अमेरिका में रहा था। हेल्प मी, इसकी बेजान सी आवाज निकली। अगर वो इस वक्त होश में होती तो दोबारा बेहोश हो जाती। रेहान ने इसकी चमकती आंखों में देखा। अगले ही पल छोटी दुनिया ने अपनी बाहों का हार इसके गले में डाला। वो कांपते लब इसके लबों पर रख दिए। इसका लम्स पाकर रेहान को अपनी रूह फना होती महसूस हुई। वो जो 30 सालों से वीरान था, इसके लम्स ने वीरानी को पहना दी। इसने अपने आप पर जुगे वजूद को देखा जो इसमें पनाह तलाश कर रहा था। वो छोटी सी जान अभी अपने इंजाम से वाकिफ नहीं थी। अब रेहान की बारी थी सारे बदले लेने की। यू आस्क्ड फॉर इट। इसके कान के ऊपर लब रखते सरगोशी की, फिर इसकी नाजुक लब और फिर इस पर झुकता इसके होश उड़ाता गया। बीला की सिसकियां फिर पूरे वाला में गूंजी। रात रफ्ता रफ्ता गहरी होती जा रही थी मगर जुनून था कि कम होने का नाम ही नहीं ले रहा था। सूरज को रोशनी पूरे कमरे में बरस रही। रात की बारिश के बाद आई सूरज अपनी पूरी ताप से चमका। इसकी आंखें खोली। पहले तो वह समझ नहीं पाई, फिर कुछ याद आने पर बेड की दूसरी जानब देखा। वह जगह खाली थी। इसका लगा वो ख्वाब था, मगर जब उठना चाहा तो ऐसा लगा जैसे इसके पूरा जिस्म बस से कुचल दिया गया हो। इसका दिल बहुत तेजी तड़का। वो सामने सोफा पे बैठा सर्द आंखों से इसको ही देख रहा था। इसने जल्दी से आंखें बंद की तो सांस शुरू हुई। इसकी गहरी आवाज कमरे में गूंजी, तुम जागी हो तो उठ भी जाओ। इसने अपनी जोर से आंखें बंद की। इसकी आंखों की पलकें कांपी। क्या मुझे फिर से कहना पड़ेगा? इसको शर्मिंदगी हो रही थी। वो इसके कैसे सामने करे? जल्दी से हाथ धो के नीचे आओ, तुमसे बात करनी है। रेहान का मिजाज सख्त मालूम हुआ था। बीला का दिल चाहा वो जोर जोर से रो दे। नीचे रेहान सोफे पे बैठा था। वो बहुत ताज़ा दम लग रहा था। छोटी दुनिया दर्द के साथ कदम ब कदम नीचे आ रही थी। रोने की वजह से इसकी आंखें सुर्ख थी। बीला का चेहरा कागज की तरह पीला था। वो बहुत बेचैन थी। वो इसके सामने खड़ी किसी मुजरिम की तरह इसकी टांगें कांप रही थी। रेहान ने बगौर इसका जायजा लिया। वो सफेद शर्ट और स्याह पजामे में पहने, लंबे गीले बाल शानों में फैलाए, मेकअप से पाक चेहरा बहुत इसराफ का शिकार नजर आ रही थी। एक्सप्लेन। वो मैं नहीं जानती। बीला, तुम नहीं जानती? तुम्हें लगता है कि मैं बेवकूफ़ हूँ? रेहान ने गुस्से से कहा। मैं कसम खाती हूँ, आई स्वेयर मैं नहीं जानती। आप गुस्सा मत करो प्लीज़।
गुस्सा मत करो, इसका छोटा सा चेहरा आंसू से भीगा हुआ था। नीला, रोना बंद करो। लेकिन वो और रोने लगी। इसे डर लग रहा था। मैंने कहा ना रोना बंद करो, वो कराया। तुमने कल रात फिर जरा वक्फा क्या खाया? बड़ी दुनिया ने हैरत से देखा। क्या तुमने क्या खाया? नहीं, मैंने आपके साथ बैठ के खाना खाया और रात को सेब और कुछ चॉकलेट। रिहान ने अचानक से कुछ सोचा। इसकी आंखें मजीद सर्द हुई। चॉकलेट? कौन सी चॉकलेट? वो गिफ्ट दिया था ना मरीना आपी ने। रिहान ने वो को इशारा किया और कुछ देर में चॉकलेट का खाली डब्बा ले आई। रिहान ने देखा, तुमने ये सारी खा ली। वो समझ गया इसको मरीना पर और गुस्सा आया। वो इस कदर गिर सकती है। अगर वो घर पर ना होता फिर वीला के साथ ना जाने क्या होता। इधर आओ। वीरा ने उलझन में इसे देखा। रिहान, पहले आप प्रॉमिस करें आप मुझे मारेंगे नहीं। मैं जानता हूँ ये मेरी गलती है। मैं वादा करती हूँ मैं कभी चॉकलेट नहीं खाऊंगी। इसने हचकाते हुए कहा। आ यहाँ बैठो। रिहान ने घूर कर देखा तो फौरन से पहले इसके पास बैठी। कल रात रिहान ने इसके हसीन सुरूर को देखते हुए बात जारी रखी। इसमें आपकी गलती नहीं थी, ये मेरी गलती है। मैं आपका अच्छा ख्याल नहीं रख सका। छोटी देने की सी आंखें आंसू से भर गई। स्टॉप केयरिंग। तुम इतना रोईती क्यों हो? रेहान इसके नाजुक वजूद को उठाकर अपनी गोद में बिठाया। बीले ने अपना मुंह खोला और दाढ़ें मार मार कर रोने लगी। मामा, रेहान ने इसे रोने दिया। फिर काफी देर तक जब वो चुप ना हुई तो इसके लंबे सिल्की बालों में हाथ फेरते हुए बहुत नरमी से बोला, शी अब बस, सब ठीक है। मैं नाराज नहीं तुमसे, बस मैं अभी तो इतनी जल्दी सोचा नहीं था। तुम अभी बहुत यंग हो। रात के कुछ पल इसे याद आए। आप मुझसे नाराज नहीं हैं? ध्यान ने लब इसकी आंखों पर रखे। बिल्कुल भी नहीं। और इसकी सुर्ख नाक दबाई। छोटी दुनिया मजीद सुर्ख हुई। माशाल्लाह, किसी ने बहुत बुलंद में आवाज में कहा तो दोनों ने सामने देखा। आप, वो कोई और नहीं बल्कि दादाजी। आप? रेहान खुशगवार हैरत से बोले। बीला ने रेहान के सीने से उठाकर देखा तो दराज का दादाजी, जिनकी छोटी सी सफेद स्टाइलिश दाढ़ी रेहान की तरह गिरी आंखें, सफेद सूट और सबसे मजे की चीज छोटी दुनिया को इनकी टेंट लगी, जो इनके नस्ब से भी चमक रही थी। रेहान की नजर इनसे पीछे खड़ी मरीना पर पड़ी तो इसको 2 सेकंड लगे थे सारी गेम समझने में। अच्छा, तो बीला को दादा की नजर में गिराने के इरादे से। बीला जल्दी से खड़ी हुई। दादाजी ने अपनी छोटी सी बहू को देखा। माशाल्लाह माशाल्लाह। दादाजी ने आगे बढ़कर बीला को गले लगाया। मेरी बेटी तो बहुत प्यारी। बीला को तो समझ ही नहीं आया वो कैसे रिएक्ट करे। अस्सलाम वालेकुम दादाजी। वालेकुम अस्सलाम मेरे बेटे, मेरी गुड़िया। रेहान ज्यादा तंग तो नहीं करता? अगर करे तो आपने सिर्फ मुझे एक दफा बताना है। प्यार से तबकी दी। बीला ने मुस्कुराकर स्वाप में सर हिलाया। अपनी बहू से ही मिलते रहेंगे। रेहान ने दिलचस्पी से दादाजी को देखा। हाँ हाँ, आ जा मेरे शहजादे। रीना का प्लेन तो फ्लॉप हुआ। रेहान, तुम तो कनाडा जा रहे थे। रेहान ने सर नजर इस पर डाली और दूसरे दादाजी पर। बुआ, आप बीला को रूम में लेके जाएं। बीला, आप रूम में जाएं, आपकी तबीयत ठीक नहीं। मगर मैं, रेहान ने इसके नरम गाल दबाए, आपको भूख भी लगी होगी ना जाने। ओके। आपने अपनी बड़ी सी आंखों को ब्लैक किया जिनमें सुर्ख दौड़ियां पड़ी थी। फिर एक नजर दादाजी की चमकती टेंट को देखा। दादाजी ना समझे। रेहान को देखा जो बीला को जाता देख रहा था। ये औरत मेरे घर में क्या कर रही है? रेहान, इसे मैं लेके आया हूँ। दादाजी ने इतराज में कहा। सीरियसली? हाँ हाँ, ये आपको लेकर आई है। दादाजी, आप चुप करके वहाँ बैठ जाएं। तुम आज के बाद मेरे घर आने या मेरी बीवी को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की तो तुम्हारा हश्र करूँगा कि बुरी दुनिया याद करेगी। नाउ यू गेट आउट एंड नेवर शो मिस फेस। मरीने के लिए एहसास तो नहीं था, लेकिन वो औरत के दर्जे से तो कब की गिर चुकी थी। बीला के लिए नफरत लेकर वो गई थी वहां से। रेहान बेटा रिलैक्स। दादाजी, आपको पता है ना इसने क्या किया? इसने बीला को, आप जानते हैं अगर मैं यहाँ ना होता तो इस मासूम के साथ क्या हो सकता था। इसका हिसाब देना होगा से मैं करूँगा बात। दादाजी ने तसल्ली दी। लाश पर दादाजी के साथ साथ गिदरहान भी मौजूद था। दादाजी, आपको नहीं लगता आज रेहान बहुत गिलो कर रहा है? गिदरहान ने आंख दबाकर तो दादाजी ने भी फिर भरपूर साथ दिया। हाँ, फ्रेश तो मुझे भी लग रहा है। बीरा जो खाने से नजरें उठाकर रेहान को देखा, जो असल ये बगैर खाने में मसरूफ था, वह सच में बहुत ग्लो कर रहा था। छोटी दुनिया की नजरों की तपश पाकर इसने नजरें उठाई। 2 नैन 4 हुए। बीले के गाल भी सुर्ख हुए थे। ऊपर से बुआ की समझाई हुई बातें इसको याद आई थी। क्यों भाभी, सही कह रहा हूँ ना? वैसे दादा, आपकी बहू भी बहुत ब्लश कर रही है। हाँ हाँ माशाल्लाह, मतलब हमारे खानदान का वारिस जल्द आएगा। रेहान और शेरहान ने एक जबान हैरत से बोला। दादाजी, क्या गलत है इसमें? क्या गलत है इसमें? मैंने कौन सी फितरत से अनोखी फरमाइश कर दी? ध्यान ने आंखों ही आंखों में तनबीह की, जैसे इसको पता था कि आगे वो क्या कहने वाले हैं। क्यों गुड़िया, आपको बेबी नहीं पसंद? मुझे तो बहुत पसंद है। ध्यान, आप मुझे बेबी क्यूट बिल्ली का बच्चा दिलवा देंगे? मेरे का मासूमियत थी। शेरहान और फकीदरहान के अबू से पानी किसी फुहारी की तरह निकला।
रेहान ने मुस्कुराहट दबाई। सही शक्ल तो इस वक्त दादाजी की देखने वाली थी, जो अपना सा मुंह लेकर रह गए। आपको पता है पाकिस्तान में मेरी एक कैडेट थी, बहुत क्यूट, मेरी अच्छी वाली फ्रेंड, इसका नाम स्मोकी था। रेहान आप लेकर देंगे ना बेबी केट मुझे? रेहान ने ब्रेड का पीस इसके मुंह में डाला। पहले जल्दी से इसको फिनिश करें। फिर रेहान कनाडा चला गया। इस तरह दादाजी बिला के साथ थे और इन दोनों की अच्छी खासी दोस्ती हो गई। अक्सर शाम को शेरहान भी पकड़ चक्कर लगा लेता, फिर वो मिलकर लूडो खेलते, क्योंकि बिला को सिर्फ यही खेल आता था जिसमें वो और दादाजी पार्टनर और शेरहान और बुआ पार्टनर हो। तो फिर जो चीटिंग की दास्तान दादाजी और बीला ने रकम की, वाला वो घर में रोने की तरह थी। छोटी सी दुनिया। पूरे हफ्ते बाद वो आया था, हमेशा की तरह जाजब नजर। इस दौरान इसने अपनी छोटी दुनिया को बहुत मिस किया, मगर वो इस दौरान इससे दूर दूर से ही भाग रही थी। छोटी दुनिया जी, आपके हाई स्कूल में एडमिशन करवाने को सोच रहा हूँ मैं, रेहान ने इसको बताया जब वो कार्टून देखने में मसरूफ थी। अच्छा, बीला की बात पर गौर किए बगैर ही बोल दिया। फिर कुछ समझ कर इसकी तरफ देखा। रेहान, नो। क्या नो? मैं स्कूल नहीं जाऊंगी। नो मोर एग्रीमेंट। रेहान ने अपना फैसला सुनाया। बीला ने बहुत प्यार से इसकी तरफ देखा। प्लीज नो, आप जा रही हैं। रेहान, में रोने लग जाऊंगी। और रेहान ने भी लज्जे से देखा, और जो नाजुक होठों के दांतों से चबा रही थी और हाथों से अपनी शर्ट का अहम रोड़ रही थी। और मैं आपसे बात नहीं करूंगी। हाँ हाँ, ये तो ज्यादा अच्छी बात है, इसी बहाने आप पढ़ाई पर फोकस करेंगी। रेहान का भरपूर कैच गुंजा सच में लुत्फानंदोज हो रहा था अपनी छोटी दुनिया की छोटी छोटी धमकियों से। आप मुझ पर हंस रहे हैं? वो सफे से उठती इसके सामने आकर खड़ी हुई, दोनों हाथ कमर पर रखे गुस्से से बोली। इसकी छोटी से नाक सुर हुई। रेहान सोफे पर बैठा से तक रहा था, फिर एक गहरी तशवीश से कहा, जी बिल्कुल। चार आंखें लगाकर भी नजर नहीं आता क्या? बीला ने अपना चश्मा जरा पीछे करके इसको घूरा। आप मुझे आपके साथ नहीं रहना। आप अभी इतना ही कहा था। रेहान खड़ा हुआ। बीला दो कदम पीछे। क्या कहा? फिर से कहना। रेहान भी फौरन फॉर्म में आया। सरवट के ऊपर ब्लैक टी शर्ट जेम तन किए वो सहते हुए लिए इस छोटी सी परी को देख रहा था, जो आंखों में तारे से देख रही थी। वो मैं रेहान में बता रही थी, मैं स्कूल नहीं जाऊंगी। बीला ने बहुत हिम्मत करके जुमला बोला और बोलकर रुकी नहीं, बल्कि दौड़ लगा दी। बीला स्टॉप। रेहान भी इसके पीछे भागा। अब बीला भागती हुई सोफे की दूसरी तरफ और रेहान की तरफ। छोटी दुनिया, स्टॉप रनिंग। रेहान वो पकड़ नहीं जा रहा था। क्यों थक गए हैं आप? बूढ़े हो गए हैं मिस्टर रेहान। बीला ने जुबान दिखाकर कहा। क्या कहा तुमने? मैं? अब तुम हेयर बनाओ अपनी। वो अपने कमरे की तरफ भागी थी कि रेहान ने इसे कमर से पकड़ा और अपने कंधे पर उठाया। इससे अपने कमरे की तरफ बढ़ा। रेहान, मैं गिर जाऊंगी, मुझे डर लग रहा है। अच्छा, आप नहीं गिरा करूंगी, आपकी बात मानूंगी। अच्छा ना, सॉरी बोल तो रही हूँ ना। मगर सामने वाला भी रेहान और भी था। कमरे में जाकर इसे बेड पर फेंका, इससे कि इसको चोट ना लगे। फिर इस पर झुका और इसकी ऐनक उतार कर दूर फेंकी। क्या कहा तुमने? रेहान, मेरी ऐनक। उसने अपनी ऐनक फिर रेहान की तपिश देती नजरों को देखा, जो बदली बदली सी ही थी। दोनों की सांसें पहले ही फूली हुई थी। रेहान, आप? रेहान ने अपना अंगूठा इसके लबों पे फेरते हुए हमार से चूर लहजे में कहा। क्या? मैं? बीले के गाल लाल हुए। रेहान, मुझे नींद आ रही है। मुझे भी। और झुक कर इसके सांसों को कैद किया। फिर देखो, नीम आंखों से इसको देख रही थी। आंखें बंद करो। इसके कहने पर इसने जल्दी से आंखें बंद की और लंबी सांस लेने लगी। रेहान ने मुस्कुरा के इसकी नाक दबाई, फिर बारी बारी इसके दोनों नैनों पर अपने लब रखे, फिर इसकी पेशानी पर पहुंच दिया। आप अपने आप पर काबू करते हुए इतना ही बोल पाया, सो जाओ, सुबह जल्दी उठना है स्कूल के लिए। बिला ने कुछ कहना चाहा, मगर इससे पहले ही बोला, सो जाओ, इससे पहले मेरे इरादा बदल जाए। फिर मजाल है, छोटी दुनिया हिलती भी। रात के दूसरे पहर आग के शोले हर तरफ फैले थे। वहां सांस लेने में मुहाल था। जा बजा धुआं धुआं, जैसे गुनाहों के स्याह बादल हों जो अब लेने हुआ सख्त आजमाइश, मोहब्बत या जिंदगी। और तुमको एक पत्ते की बात बताऊं, ये जो लोग कहते हैं ना कि मोहब्बत हार जाती है, ये सरासर बकवास करते हैं, मोहब्बत को बदनाम करते हैं। भला मोहब्बत कभी हारती है? सुनो मेरी जान, मैं तुमको बतलाती हूँ, जब आजमाइश आती है ना, जब चुनाव हो मोहब्बत या जिंदगी में, तो जो जिंदगी होती है ना, ये अक्सर हार जाती है, मोहब्बत जीत जाती है। और तुमको मालूम है ना रेहान की जिंदगी कौन है? तुम। बीला बेग, इसकी छोटी दुनिया। स्याह धुआं में इसने देखा रेहान इसकी जाना लपका, मगर फिर इसकी नजर मरीना पड़ी। और तुम्हें पता है इसने किसको चुना? मोहब्बत या जिंदगी? और मैंने तुम्हें कहा था ना, जिंदगी हार जाती है। बीले ने देखा था वो सच्ची में हार गई। इसकी आंखों के सामने अपनी मोहब्बत की जानब बढ़ा। बीला को इससे धोखे में अपना आप हकीर लगा, बेमोल सा। इसने बंद आंखों से वो मंजर देखा। बीला, मेरी गुड़िया, मुझसे वादा करो, चाहे जो मर्जी हो, तुम इस कमरे से बाहर नहीं निकलोगी, समझी? कुछ भी हो जाए। वो 10-12 साल की थी जब इसकी माँ ने अपने दिल पर इसका नन्हा सा हाथ रख कर कहा था,
दरवाजा बंद करके पलटी थी कि एक गोली जन से इसके दिल के आर पार हुई। किसी की मौत ने जिंदगी को वहां भी हरा दिया। फिर इसकी तलाश करने की कोशिश, फिर उसने देखा आग के शोले, फिर छोटी बच्ची ने सांस लेना चाहा मगर आंखें बंद होती गई। इसकी माँ के दिल से निकलता खून, फिर इसके सामने जलती लाश। जानते हैं क्या ना क्या असर करती हैं, पागल कर देती हैं। सुन लिया हमने फैसला तेरा, और सुन के अरदास से बैठे, जहन चुपचाप, आंखें खाली, जैसे हम कायनात खो बैठे। इसकी माँ की गलती ये थी कि इसने मोहब्बत की, और इस मोहब्बत की जीत में इसने जिंदगी हारी। बिना छोटी दुनिया आंखें खोलो, रेहान की आवाज़ सिखाना पड़ी, मगर इसने तो आंखें खोल ही नहीं रही थी। रेहान ने देखा, वो पसीने से भीगी हुई थी। इसकी मामा के कत्ल ने इसके ज़हन पर गहरा असर छोड़ा था। वो मुझसे चीख रही थी, बचाओ मामा, आप मत मारो मेरी मामा, मामा। वो इतनी ज़ोर से चीखी थी कि बिला रेहान ने इसको बाहों में भरा। फिर सब ठीक है, मैं हूं ना। आप बिला ने ना नीम आंखों से इसको देखा, फिर किसी सांस के तहत इसके हाथों को मजबूत से थामा। आप मुझे छोड़ के तो नहीं जाएंगे ना? क्या कुछ नहा था इस लम्हे? रेहान ने इसके आंसू से तर चेहरे देखा, फिर सिर्फ इतना ही बोला, सांसों के बगैर भी कोई जिंदा रहता है। रेहान पता है मुझे, रेहान को पता भी नहीं चला था कब कैसे ये छोटी दुनिया इसकी कमजोरी बन गई थी। इसके बगैर तो जीने का तस्वर भी नहीं कर सकता था। इतनी सी देर में वो जान चुका था कि कितनी है सांस है, और इसकी तमाम तर उदासियां समेट लेना चाहता था। इसके बस नहीं चल रहा था कि इसकी झोली में दुनिया जहाँ की खुशियाँ डाल दे। और इसे कितनी प्यारी लगती थी, वो तो इंतजार भी नहीं कर पाता था। अगर कर भी दे तो इसकी छोटी अकल। रेहान इसको बाहों में लिए मुस्कुरा रहा था। इसका दिल कर रहा था वो सच में इस छोटी सी मीठी सी दुनिया को खा जाए, और उसकी नींद खराब करके खुद नींद की वादी में गुम हो चुकी थी। यहाँ तो बस आह ही भरता रह गया। अब इसको नींद कहाँ आनी थी? मैं ही कि सिर्फ क्यों जागूं? और इस ख्याल के तहत इसने बीला की नाक दबाई। वो इसमें जगह, बीला को कुछ अजीब सा लगा, आंखें खोली, मगर इसके अगले मंजर की सारी हवाएं उड़ गई। शर्ट लेस बस पर जगह अपने काम में मसरूफ था। बीला ने अपने कपकपाते हाथ इसके कंधे पर रखे। ये आप क्या कर रहे हैं? रेहान ने सर उठाकर देखा, आंखें फाड़े इसको ही घूर रही थी। प्यार, रेहान ने बहुत मजे से जवाब दिया, और फिर अपने काम में मसरूफ हो गया। रेहान, आप इसको अजीब सा लगा। इसने जरा मजामत करनी चाहिए, मगर सामने वाला भी रेहान था। मत करें। अच्छा, मेरी एक शर्त। कैसी शर्त? सिर्फ टमाटर होते हैं, बोली। तुम मुझसे प्यार करो फिर। मुझे नहीं आता, वो हड़बड़ा कर बोली। इसलिए तो कहा है, मैं सब सिखा दूंगा। बीला ने इसको मुस्कुरा दे, देखो कितना प्यारा था। रेहान फिर इस पे ऐसा सिखाया कि चांद तारों ने भी नजरें झुकाई। खुद को इज़ार में लाने के लिए होते हैं, शेर कब नाम कमाने के लिए होते हैं। आओ हम अश्क फशां चुरा कर लें, रंज ही रंज मिटाने के लिए होते हैं। गर्दनें कौन जगाता है मोहब्बत में साथ, यार सीने से लगाने के लिए होते हैं। मुबशिर सईद, इसने वादा किया था कि वो इस गुड़िया को कभी तकलीफ नहीं देगा, और फिर इसने ये वादा निभाया। 3 साल बाद बीला के यहाँ बेटे की पैदाइश हुई थी, जो बिल्कुल अपने बाप की कॉपी था, और फिर इसकी जिंदगी खुशियों से बढ़ गई। इन दोनों ने माजी में जो तकलीफें सही, अल्लाह ने इनको कमी पूरी कर दी, और कुछ कहानियाँ आधी अधूरी कर के मुकम्मल हो जाती हैं, छोटी दुनिया की तरह।